अस्सलामु अलैकुम नाजरीन। रमज़ानुल मुबारक की आमद में चंद दिन रह गए हैं और सबसे पहले मैं ये दुआ करना चाहूँगा कि अल्लाह ताला हमें रमज़ानुल मुबारक के फ़यूज़ व बरक़ात से फैज़ याब होने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। रमज़ानुल मुबारक असल में ये हमारे लिए एक रिफ़्रेशर कोर्स की मानद होता है और ये एक तजदीद अहद का दिन होता है, क्योंकि पूरा साल जब हम खाते पीते हैं और उसके बाद हम मुख्तलिफ़ लोगों को देखते हैं जब कि जो लोग अफोर्ड नहीं कर सकते, इनको उनके इतने माली वसाइल नहीं होते, बाज़ लोग 2 वक्त का खाना खाते हैं और उनको एक वक्त का नसीब नहीं होता। तो बहरहाल अल्लाह ताला हमें इस आजमाइश से गुज़ारने इसलिए चाहता है कि ताकि हमें दूसरों की भूख प्यास या दुख तकलीफ़ का एहसास हो सके। तो इसलिए हमें चाहिए कि अपने नफ्स पर काबू पाने के लिए रमज़ानुल मुबारक का महीना एक बेहतरीन महीना है और इससे पूरा पूरा फ़ायदा उठाएं। तो बहरहाल आज ख़ुसूसी तौर पर हम इस पर बात करेंगे कि क्या तरावी की जो नमाज है औरतों के लिए पढ़ना ज़रूरी है या नहीं। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जहाँ सियाम का हुक्म दिया वहाँ क़याम रमज़ान का भी हुक्म दिया कि भाई दिन को रोज़ा रखो और रात को क़याम करो। तो ये क़याम कैसे होगा? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने 3 दिन क़याम करके ये बताया कि ये कैसे होगा। अलबत्ता इसमें कितनी रकत पढ़ी गई इसका तो ठीक तरीके से मालूम नहीं है। अलबत्ता हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो के दौर में 20 रकत नमाज तरावी पढ़ने का पता चलता है और हज़रत उमर रज़ी अल्लाह ताला अन्हो ने इसको पूरी दुनिया में राइज किया और इस पर चारों इमामों का भी इत्फाक है कि तरावी की नमाज जो है 20 रकत से कम ना हो। नमाज तरावी का पढ़ने पर इतना ज़्यादा ज़ोर दिया गया है कि इसको सुन्नत मुअक्कदा का दर्जा हासिल है। हमें चाहिए कि बजाय इस बहस में पढ़ें कि ये मुअक्कदा है, गैर मुअक्कदा है या वाजिब है, बहरहाल ये बात तो तय है कि इसकी बहुत ज़्यादा फजीलत है, क्योंकि जब एक मुसलमान सारा दिन अल्लाह के हुक्म से भूखा प्यासा रहता है और वो चीज़ें जो उस पर हलाल हैं उनको भी नहीं खाता, तो इस तरह नमाज तरावी इनके पढ़ना भी बिल्कुल इसी तरह है कि जैसे आप खाना खाते हैं और उसके साथ मुख्तलिफ़ लवाज़मात होते हैं। जब वो लवाज़मात इनके उसके साथ होते हैं तो खाना मज़ीद लजीज हो जाता है। बहरहाल ये तो एक मिसाल थी आपको यानी कैसे समझाने की। नमाज तरावी की बहुत ज़्यादा फजीलत है क्योंकि इसमें कुरान पाक पूरे महीने में मुकम्मल किया जाता है। जो लोग हाफिज़ होते हैं वो कुरान पाक सुनाते हैं और जो लोग हाफिज़ नहीं होते वो मुक्तदी बनकर कुरान पाक सुनते हैं और इसका बहुत अजर व सवाब और फजीलत है। अब जहाँ तक ख़वातीन का ताल्लुक़ है, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा से एक रवायत मिलती है कि उन्होंने औरतों की जमात कराई। उन्होंने जो औरतों की जमात कराई इसको नमाज तरावी तो अदा होगी लेकिन इसको ज़्यादा पसंदीदा अमल करार नहीं दिया गया और ना ही हमारे असलाफ़ ने इस पर ज़्यादा ज़ोर दिया है। हाँ, अगर औरतें बाजमात नमाज पढ़ती हैं तो उनकी
مطلب یہ کہ تراویح کی نماز ان کی نماز ہو جائے گی، لیکن یہ ضروری نہیں ہے، کیونکہ اگر یہ ضروری ہوتا تو پھر جو فرض نماز ہے وہ بھی جماعت کے ساتھ عورتوں کو حکم ہوتا کہ وہ دوسری نمازیں ہیں وہ بھی باجماعت پڑھیں۔ عورتیں گھر پر نماز ادا کر سکتی ہیں اور مردوں کو چاہیے کہ وہ باجماعت فرض نمازیں بھی پڑھیں اور تراویح کی نماز بھی ادا کریں۔ اور اگر عورتیں مسجد میں جانا چاہیں تو اس کی بھی ان کو اجازت ہے، کیونکہ ہمارے اسلاف سے یہ روایات ملتی ہیں کہ وہ اپنی عورتوں کو مسجد تراویح کے لیے لے جایا کرتے تھے۔ جہاں تک اس بات کا تعلق ہے کہ نماز تراویح چھوڑنے کا، تو اس کو بلا عذر شرعی چھوڑنا جو ہے گناہ ہے۔ مطلب یہ ہے کہ اگر آپ کی طبیعت بہت زیادہ بوجھل ہے، بہت زیادہ تھکاوٹ ہے یا اور کوئی بیماری ہے، اس صورت میں تو آپ چھوڑ سکتے ہیں۔ اور کبھی کبھار اگر آپ اپنے آپ کو اس قابل نہیں سمجھتے کہ آپ اتنا زیادہ قیام کر سکیں تو چھوڑ سکتے ہیں، لیکن اس کو معمول ہرگز نہیں بنانا چاہیے، کیونکہ اگر آپ اس کو چھوڑنے کا معمول بنا لیں گے تو پھر یہی سمجھیں کہ پھر آپ کی یہ عادت بن جائے گی اور پورا مہینہ آپ اس سے محروم ہو جائیں گے۔ اور پھر اس پہ نقطے پہ آتے ہیں کہ بھئی عورت جب امامت کرائے گی تو کیا مرد بھی اس میں جماعت میں شامل ہو سکتا ہے؟ تو اس کا جواب یہ ہے کہ نہیں، بالکل نہیں۔ مرد جو ہے وہ عورت کی امامت میں نماز میں شامل نہیں ہو سکتا، اس طرح اس کی نماز نہیں ہوگی۔ ہاں البتہ عورتوں کی جماعت ہے اور عورت ہی امامت کرا رہی ہے، اور عورت کی امامت کرانے کا طریقہ بھی یہی ہے کہ وہ بجائے اس کے کہ جیسے مرد امام الگ سے آگے ہو کر کھڑا ہوتا ہے اس طرح نہیں کھڑی ہوگی، بلکہ عورتوں کی صف میں ہی کھڑی ہوگی۔ اور عورت کو کیونکہ خصوصی طور پر پردے کا حکم دیا گیا ہے، سمٹنے کا حکم دیا گیا ہے، تو اس لیے یہ ضروری ہے عورت کے لیے کہ وہ عورتوں کے درمیان ہی کھڑی ہو کر عورتوں کی امامت کرے۔ صحابہ کرام نے فرمایا کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے یہ بہت اچھا عمل کیا کہ ہماری مسجدوں کو آباد کر دیا، کیونکہ رمضان کے مہینے میں جب نماز تراویح ہوتی ہے تو مسلمانوں کا بہت زیادہ یعنی کہ اکٹھ ہوتا ہے، اور جیسے کہ آپ بخوبی جانتے ہیں کہ جمعہ کی نماز کا بھی اسی لیے حکم دیا گیا تھا کہ مسلمان اپنا ایک غلبہ ظاہر کر سکیں غیر مسلموں پر، زیادہ سے زیادہ یعنی کہ تعداد میں اکٹھے ہوں اور غیر مسلموں پر غلبہ حاصل کریں۔ تو اسی طرح یہ جو تراویح کی نماز ہے اس میں بھی جب بہت سارے مسلمان اکٹھے ہوتے ہیں، ایک تو اللہ تعالیٰ کے حکم کی بجا آوری ہوتی ہے، اللہ تعالیٰ کی عبادت ہوتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ جو اسلام کی اہمیت، فضیلت اور دین کی سربلندی ظاہر ہوتی ہے۔ اور بہت سارے لوگ جو کہ عام دنوں میں ایک دوسرے سے نہیں بھی مل پاتے، وہ اسی طرح ان کے نماز ادا کرنے کے لیے جب آتے ہیں تو ایک دوسرے سے ملاقات بھی کر سکتے ہیں اور ایک دوسرے کی خیر و عافیت بھی دریافت کر سکتے ہیں۔ البتہ اس میں ایک اور بات بھی ہے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے حوالے سے، کہ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیونکہ خود قرآن پاک کے حافظ تھے تو وہ گھر پر نماز ادا کرتے تھے اور خود قرآن پاک مکمل کرتے تھے، کیونکہ خود قرآن پاک مکمل کرنے کا بہت اجر و ثواب ہے۔ تو اس لیے حضرت عمر
रज़ी अल्लाह ताला अन्हु घर पर नमाज तरावी अदा करते थे। तो मेरी दुआ है आखिर में कि अल्लाह ताला हमें रमज़ानुल मुबारक के तमाम फ़यूज़ व बरक़ात से फैज़ याब होने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। रमज़ानुल मुबारक के तमाम रोज़े पूरे खुशू खुज़ू के साथ रखने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। और ये जो तमाम इबादत हैं, गर्मी या सर्दी में वज़ू करना और तरावी के लिए इतना लंबा क़याम करना, इसका अल्लाह ताला ने ऐसे ही हुक्म नहीं दे दिया। इसका एक कोई मकसद है। इसका मकसद यही है कि एक इंसान को एक अच्छा इंसान बनाना, एक ऐसा इंसान जो दूसरों के लिए फ़ायदेमंद हो, दूसरों के लिए आसानियाँ फराहम करे और दूसरों की मदद करे। तो हमें चाहिए कि रमज़ान मुबारक में ऐसे मुसलमान भाई जो कि सफ़ेद पोश होते हैं, जो कि इस काबिल नहीं होते माली तौर पर, उनकी भी मदद करनी चाहिए। और फिर रमज़ान मुबारक के इख्तिताम पर यानी कि अल्लाह ताला हमें ईद उल फ़ितर का तोहफ़ा इनायत करता है। ये तोहफ़ा ख़ुसूसी तौर पर उन लोगों के लिए होता है जो रमज़ान मुबारक को पूरे एहतमाम के साथ मनाते हैं, नमाज तरावी अदा करते हैं। तो अल्लाह ताला उनको ये तोहफ़ा देता है। तो अल्लाह ताला हमें इस महीने से पूरा फ़ायदा उठाने की तौफ़ीक अता फ़रमाए। बहुत शुक्रिया।